रब तू इतना बड़ा परवरदिगार है, तो बेटा बेटी दे सकता है। क्या हुआ मैं बूढ़ा हो गया, क्या हुआ मेरी बीवी बुढ़ी हो गई है, आय अल्लाह तू दे सकता है। हुनालिका दआ ज़करिया रब्बा क़ाल रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रिय्यतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ। फनादतहुल मलाइकतु व हुवा क़ाइमुन युसल्ली फिल मिहराबी अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया मुसद्दिक़न बिकलिमतिन मिनल्लाहि सय्यिदन व हसूरन व नबिय्यन मिनस सालिहीन। सुनो कलिया चक्की लोगों ज़करिया अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, आय अल्लाह जब मरियम को तो बगैर मौसम के फल दे सकता तो मुझे भी दे सकता है। और नमाज की हालत में अल्लाह ताला से बेटा मांगा। फनादतुल मलाइकतु व हुवा क़ाइम युसल्ली फिल मिहराब अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया। अल्लाह ताला ने अपने बंदे की उस आवाज को भी सुन लिया। रात की तारीकी में बुढ़ापा का ये उम्र है, हड्डियां कमजोर हो चुकी हैं, ये बाल सफेद हो गए, जिस्म में ताकत नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहा है अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया। आई ज़करिया हम तुम्हें खुशखबरी देते, हम तुम्हें शुभ समाचार सुनाते, हम तुम्हें गुड न्यूज देते। आई ज़करिया हम तुम्हें यहया अता करेंगे, हम तुम्हें बेटा देने वाले, और उसका नाम तुम यहया रखना। मेरे भाइयों अल्लाह ताला ने ज़करिया को 80 साल में बेटा दिया। ये अल्लाह ताला का पावर है। हमारा और आपका ईमान अल्लाह की जात के पर होना चाहिए, और कभी भी हराम खोरी नहीं करनी चाहिए, हराम चीजों से बचना चाहिए। अल्लाह ताला जब रोजी रोटी का मालिक है तो अल्लाह ताला हमें रोजी रोटी देगा। अगर जहन्नम से बचना और जन्नत में जाना है तो ईमान मजबूत करना होगा। ईमान मजबूत, इतना ईमान मजबूत कि किसी से डरने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अल्लाह से डरो। अल्लाह से डरो, और कैसे डरो? हक़ तुक़ातिही, जैसे अल्लाह से डरने का हक है वैसे अल्लाह से डरो। कैसे अल्लाह से डरने का हक है? हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने इस आयत की तफसीर में लिखते अय्युता फला यूसा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद इस आयत की तफसीर में लिखते हाँ, डरने का मतलब ये, डरने का हक का मतलब ये। हम और आप डरते हैं कि इंसान से डरता है, पुलिस से डरता है, अपने यहाँ के खास लोगों से डरता है, माँ बाप से डरता है, लेकिन अल्लाह से डरने का हक का मतलब क्या है? हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं अय्युता फला यूसा, उस अल्लाह की इताअत की जाए, उसकी नाफरमानी न की जाए। हमेशा हर वक्त अल्लाह की इताअत होनी चाहिए। सुबह से लेकर के शाम तक अल्लाह की इताअत हो। सुबह उठे तो सुबह उठने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, फिर नमाज पढ़े, नमाज पढ़ने के बाद रिज़्क़ हलाल की तरफ निकल जाए। अल्लाह ताला की इताअत होनी चाहिए। खाए तो बैठ करके खाए और बिस्मिल्लाह करके खाए। जब सोए तो अल्लाह का नाम लेकर के सोए। जब अपने सवारी में चढ़े, अपने सवारी में सवार हो, तो उस वक्त भी अल्लाह का नाम लेकर के सवार हो। यानी अय्युता वला यूसा, उस अल्लाह की इताअत, उसकी नाफरमानी ना हो। बहुत से लोग अल्लाह की इताअत नहीं करते, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। अल्लाह की नाफरमानी का मतलब अल्लाह ने जिन चीजों को करने का हुक्म नहीं दिया है वो चीज इंसान करता है। डॉक्टर के कहने से हलाल चीजों को छोड़ देता है। हलाल चीजों को, बहुत से लोगों को देखिएगा डॉक्टर ने मना कर दिया ये मत खाओ, आदमी नहीं खाएगा, हलाल है कि नहीं खाएगा, और अल्लाह कहता है ये हराम है मत खाओ, लेकिन इंसान अल्लाह की नहीं मानता, खा लेता है। देखा आपने, हलाल चीजों को भी इंसान हराम चीजों को खा लिया। अल्लाह कहता है ला ताकुलुर रिबा, सूद मत खाओ। कितने लोग सूदी कारोबार कर रहे हैं? कितने लोग हैं सूदी कारोबार करने वालों? सुनो, अल्लाह कह रहा है ये मत करो। अल्लाह कह रहा है ला तक़रबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ, लेकिन बंदा ज़िना कर रहा है। अल्लाह कह रहा है ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, एक दूसरे का माल बातिल तरीके से मत खाओ। यतीमों गरीबों के पैसे को न खाओ। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा यतीमों और गरीबों को पैसे को खाते हुए। यतीमों और गरीबों
یتیموں کا پیسہ لے کر کے کھاتے ہوئے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا۔ میرے بھائیوں، قرآن تو اتنا کہتا ہے ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، جو یتیموں کا مال کھاتے، یاکلون اموال الیتامی ظلما، ظلم طریقے سے، غلط طریقے سے جو یتیموں کا مال کھاتے ہیں، وہ یتیموں کا مال نہیں کھا رہے بلکہ اپنے پیٹ میں جہنم بھر رہے ہیں، اپنے آپ کو جہنم کے اندر داخل کر رہے ہیں، جہنم کے اندر داخل کر رہے ہیں۔ تو اللہ جن چیزوں سے منع کرتا ہے اس سے رک جاؤ، ادھر جاؤ مت، رک جاؤ، تب تم عذاب علیم سے بچو گے، تب تم عذاب علیم سے بچو گے۔ ایمان مضبوط کرو مسلمانوں۔ تنجیکم من عذاب علیم، اللہ کہتا ہے ہم تمہیں عذاب علیم سے بچائیں گے۔ اس کے لیے پہلا کام تمہیں ایمان والا بننا پڑے گا، ایمان والا بننا پڑے گا۔ ایمان والا اتنا مضبوط بنو، شراب تیرے پاس ہو لیکن بولو میں شراب نہیں پی سکتا ہوں کیونکہ میں مومن ہوں اور مسلمان کے لیے شراب حرام ہے، میں شراب نہیں پی سکتا۔ اسی طریقے سے کوئی آدمی اگر کہے کہ چلو ہم زنا کرتے ہیں، اگر غلط کام کرتے کہو کہ نہیں آئی ایم مسلم، میں مسلمان ہوں، میں مومن ہوں، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ ہاں میرے بھائیوں، سودی کاروبار کرنے والوں، اتنا مومن میں پکا ایمان میں اتنا پکا بنو، کہو میں غریب رہنا پسند کروں گا لیکن حرام خوری نہیں کروں گا، میں غلط پیسے غلط طریقے سے پیسہ نہیں کماؤں گا۔ باقاعدہ اعلان کر دو مجھے ساری چیزیں مجھے پسند ہے لیکن میں غلط چیزوں کو برداشت نہیں کر سکتا۔ کوئی کہے تعویذ پہن لو، یہ بڑے بابا کا ہے، فلاں بابا کا یہ تعویذ ہے، بولو یہ بابا تمہیں مبارک ہو، یہ پیر تمہیں مبارک ہو، اس کی تعویذ تمہیں مبارک ہو۔ ہم اس تعویذ کو پہن نہیں سکتے کیونکہ اللہ کے نبی نے تعویذ پہننے کے بارے میں شرک بتایا ہے اور شرک سب سے بڑا پاپ کہا ہے، اور حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے شرک بہت بڑا پاپ ہے، اس وجہ سے میرے بیٹے شرک مت کرنا، لا تشرک باللہ، اے میرے بیٹے شرک مت کرنا کیونکہ شرک کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا، مشرک کبھی بھی جنت میں نہیں جا سکتا ہے، مشرک کا ٹھکانہ جہنم ہے، جہنم۔ تو تؤمنون باللہ، اللہ پر ایمان لاؤ، پہلا کام ہمیں اور آپ کو کرنا ہوگا، ایمان لاؤ۔ دکانداری کر رہے ہو، ہر کسی کا دکان ہے، کلیا چک میں یہاں کی دکانوں میں وہاں کی دکان ہے، اللہ پر ایمان ایسا ہو اذان کی آواز تیری کانوں سے ٹکرائے، اللہ اکبر اللہ اکبر، ایمان ایسا ہو، ایمان اتنا مضبوط ہو کہ جو اللہ روزی روٹی چرندوں اور پرندوں کو دے سکتا ہے اور سمندر کے اندر رہنے والے مچھلیوں کو دے سکتا ہے اور مچھلیوں کو کھلا سکتا ہے، ایک ایک مچھلی سمندر کی ایک ایک مچھلی 1000 کلو گوشت کھاتی ہے، جب اللہ تعالیٰ اس کو گوشت کھلا سکتا ہے، 1000 کلو گوشت کھلا سکتا ہے، تو مجھے اللہ تعالیٰ 2 روٹی ضرور کھلائے گا، 2 بوٹی ضرور کھلائے گا۔ اذان کی آواز سنو، ایمان اتنا مضبوط رکھو، اپنی دکان بند کرو اور اللہ کی عبادت کے لیے نکل جاؤ، کیونکہ اسی کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اے میرے بندو اور اے میرے بندیوں، ہم نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ نماز سب کے لیے، مولویوں کے لیے، یہ یہاں کے مدرسہ کے بچوں کے لیے بھی ہے اور یہاں کے مدرسہ کے بچیوں کے لیے بھی ہے، یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے لڑکیوں کے لیے بھی ہے، کالجوں میں پڑھنے والے لڑکوں کے لیے بھی نماز ہے۔ یہ نماز کسی کے لیے معاف نہیں ہے۔ ہاں جب اذان کی آواز آئے تو اللہ کے اوپر اتنا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب روزی روٹی کا وعدہ کیا ہے تو اللہ ہمیں روزی دے گا اور ضرور دے گا۔ اپنے دکانیں بند کرو اور مسجدوں کو تم آباد کرو تو صحیح، ایمان والے بنو، ایمان ہی والا جنت میں جائے گا، ایمان کے بغیر جنت میں جا نہیں سکتا ہے۔ لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا،